अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट उर्दू इंफॉर्मेटिव चैनल रोशन सितारे से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है पाकिस्तान के वजीर आजम जुल्फ़कार अली भुट्टो। पाकिस्तान के साबिका वजीर आजम जुल्फ़कार अली भुट्टो लाड़काना सिंध में पैदा हुए। इनके वालिद सर शाह नवाज भुट्टो मुशीर आला हुकूमत बम्बई और जूनागढ़ मुस्लिम रियासत में दीवान थे। पाकिस्तान में जुल्फ़कार अली भुट्टो को कायदे अवाम यानी अवाम का रहबर और बाबाए आईने पाकिस्तान कहा जाता है। आप पाकिस्तान की तारीख के मकबूल तरीन वजीर आजम थे। जुल्फ़कार अली भुट्टो में 1950 में ब्रिकले यूनिवर्सिटी कैलिफोर्निया से सियासियात में ग्रेजुएशन की। 1952 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से उसूल कानून में मास्टर की डिग्री ली। उसी साल मिडिल टेम्पल लंदन से बैरिस्ट्री का इम्तिहान पास किया। पहले एशियाई थे जिन्हें इंग्लिस्तान की एक यूनिवर्सिटी साउथैम्पियन में बैनुल अक़वामी कानून का उस्ताद मुकर्रर किया गया। कुछ अरसा आप मुस्लिम लॉ कॉलेज कराची में दस्तूरी कानून के लेक्चरर रहे। 1953 में सिंध हाई कोर्ट में वकालत शुरू की। 1958 से 1960 तक सदर अयूब खान की काबीना में वजीर तजारत रहे। 1960 से 62 तक कौमी वजीर अकलियती उमूर रहे। कौमी तामीर नौ और इतलात 1962 से 1965 तक। वजीर सनत व कुदरती वसाइल और उमूर कश्मीर जून 1963 से जून 1966 तक वजीर खारजा रहे। दिसंबर 1967 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी। 1970 के आम इंतखाबात ने पीपल्स पार्टी ने मगरबी पाकिस्तान में नुमाया कामयाबी हासिल की। दिसंबर 1971 में जनरल याहिया खान ने पाकिस्तान की अनाने इक़्तिदार संभाली और हुकूमत मिस्टर भुट्टो को सौंप दी। आप दिसंबर 1971 से 13 अगस्त 1973 तक सदर मुमलिकत के ओहदे पर फाइज रहे। 14 अगस्त 1973 को नए आइन के तहत वजीर आजम का हलफ उठाया। 1977 के आम इंतखाबात में धांधलियों के सबब मुल्क में खाना जंगी की सी कैफियत पैदा हो गई। 5 जुलाई 1977 को जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। सितंबर 1977 में मिस्टर भुट्टो नवाब मोहम्मद अहमद खान के कत्ल में गिरफ्तार कर लिए गए। 18 मार्च 1978 को हाई कोर्ट ने उन्हें सजाए मौत का हुक्म सुनाया। 6 फरवरी 1979 को सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले की तौसीक कर दी। 4 अप्रैल को उन्हें रावलपिंडी जेल में फांसी पर लटका दिया गया। अगर बात की जाए जुल्फ़कार अली भुट्टो की विरासत और तारीखी पस मंजर की, तो ZA भुट्टो की विरासत आईने पाकिस्तान है। पाकिस्तान में भुट्टो का एहतराम व अहमियत वैसी रहेगी जैसे भारत में जवाहरलाल नेहरू की है। इस्तेहकाम पाकिस्तान में भुट्टो की अहमियत एक तारीखी हैसियत रखती है और इसके शहर से बचना मुमकिन नहीं। चेयरमैन भुट्टो पाकिस्तान एटमी ताकत के मेमार समझे जाते हैं। अगर बात की जाए 1 जनवरी 1971 को जुल्फ़कार अली भुट्टो ने पाकिस्तान के बैंकों को नेशनलाइज कर लिया था जिसे आलमी बैंकार कंट्रोल करते थे। आलमी बैंकारों को ललकारने की वजह से भुट्टो को 4 अप्रैल 1979 को फांसी के फंदे पर अपनी जान से हाथ धोने पड़े। फिर हम तुम्हें एक दहशतनाक मिसाल बना देंगे, हेनरी किसिंजर का ये मशहूर जुमला है। अगर बात की जाए भुट्टो से पहले की सियासत की, तो पाकिस्तान में जागीरदारों का मखसूस सियासी कल्चर रहा है। 70 के अशरे और उससे कबल भी अक्सर सियासतदान जागीरदार थे। खुद को बड़ा समझना, हुकूमत या हुकूमती अहलकार के सामने झुक जाना,
اپنے مخالفین اور ماتحتوں سے ظالمانہ طریقے سے نپٹنا ان کا مخصوص لائف سٹائل تھا، لہذا سیاست اور اقتدار میں بھی دھونس اور نوکرشاہی یا حکومت کی پشت پناہی ضروری سمجھی جاتی تھی۔ یہی لوگ اسمبلیوں میں یہاں تک کہ سیاسی جماعتوں پر حاوی ہو جاتے تھے۔ باقی لوگ ذمہ دار تو نہ تھے لیکن ان کے سیاسی کلچر پر ہی چلتے تھے۔ سیاسی جاگیردار کلچر کیا تھا؟ بھٹو نے قومی اسمبلی میں ایک تقریر میں اس کو بیان کیا تھا۔ بھٹو کے بقول جب جاگیردار ایک دوسرے سے لڑتے ہیں تو عوام پیچھے رہ جاتے ہیں، کوئی ترقی نہیں ہوتی، کوئی کارخانہ نہیں لگتا، کوئی سڑک تعمیر نہیں ہوتی، بدترین اندھیرا اور غربت چھائی رہتی ہے۔ صرف گنتی کے لوگ ترقی کرتے ہیں یا خوشحال ہوتے ہیں۔ آپس کی لڑائیاں، عام آدمی کا استحصال اور معاشی سماجی ترقی سے بیگانگی ہے۔ بھٹو کے بعد پیپلز پارٹی آمرانہ و نیم آمرانہ تسلط کے خلاف مسلسل جدوجہد کرتی رہی، حکومت میں بھی آئی لیکن کرپشن اور خراب حکمرانی کی لپیٹ میں آ گئی۔ سیاسی مصلحت کے تحت اسٹیبلشمنٹ کی لائن اختیار کرنے پر تنقید کا نشانہ بنی۔ بے نظیر بھٹو اور بھٹو کے عدالتی قتل کے معاملے عرصوں بعد بھی حل نہ ہو سکے۔ تاریخ میں بھٹو مزاحمت اور مقبول لیڈرشپ کی علامت کے طور پر رہیں گے۔ پیپلز پارٹی اب بھٹو کی بجائے بے نظیر بھٹو کے ورثے کو مانتی ہے۔ بھٹو دور کے جیالے مر کھپ گئے یا بوڑھے ہو گئے یا حالات نے انہیں لا تعلق بنا دیا۔ بھٹو کی پیپلز پارٹی کا عوامی رنگ تھا۔ ہفتے 10 دن میں وہ عوام سے رجوع کرتے تھے۔ رفتہ رفتہ یہ رنگ پھیکا پڑتا چلا گیا۔ بھٹو کی پارٹی میں جاگیردار کارکنوں اور پارٹی سے ڈرتے تھے، اب یہ طبقہ پارٹی کو ڈراتا ہے۔ پیپلز پارٹی اب بھی ملکی سطح پر سیاسی قوت ہے لیکن پالیسیوں سے لگتا ہے کہ وہ اپنی بقا کی ہی جنگ لڑ رہی ہے۔ پارٹی بھٹو کا وہ جادو والا فارمولا تلاش کر رہی ہے جو مختلف طبقات کو اس کے ساتھ جوڑ دے اور اپنا کھویا ہوا مقام یہ دوبارہ سے حاصل کر لیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں فیض احمد فیض نے کہا تھا، دیا تھا صبح مسرت نے ایک چراغ ہمیں، دیا تھا صبح مسرت نے ایک چراغ ہمیں، اسی کو تم نے سر شام کھو دیا لوگو۔ آغا شورش کاشمیری جناب بھٹو کے بدترین نقادوں میں سے تھے، لیکن بھٹو نے جرأت کرتے ہوئے قادیانیوں کو جب غیر مسلم اقلیت قرار دیا تو شورش کاشمیری نے ذوالفقار علی بھٹو کو جنتی قرار دیتے ہوئے کہا تھا، ناموس مصطفیٰ کے نگہبان زندہ باد، ناموس مصطفیٰ کے نگہدار زندہ باد، میر امم کے حاشیہ بردار زندہ باد، 90 برس کا ایک قضیہ کیا ہے طے، بادائے گسار احمد مختار زندہ باد۔ اسی طریقے سے اگر بات کی جائے ذوالفقار علی بھٹو پر محسن نقوی کے اشعار کی تو وہ خراج عقیدت کچھ اس طریقے سے پیش کرتے ہیں، علی کی ذوالفقار تھا وطن کا افتخار تھا، علی کی ذوالفقار تھا وطن کا افتخار تھا، وہ زندگی کے گلستان میں بے خزاں بہار تھا، وہ رہنمائے مملکت وطن کا تاجدار تھا، سرے ادو کے واسطے وہ تیغ بے نیام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ ہنس پڑا تو کھل اٹھی کلی کلی کرن کرن کہ اس کے دم سے بن گئی گلی گلی چمن چمن، بنا رہا تھا دیس کو ارم ارم ادن ادن، وہ شیر دل جوان تھا، وہ مرد نیک نام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ ولولوں کا تاجور، وہ حوصلوں کا ترجمہ، وہ دشمنوں کے واسطے تھا ایک بر کے بے انا، وہ منزلوں کی جستجو میں ہر گھڑی رواں دواں کہ اس کی فکر آہنی میں صبح و شام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ قائد عوام تھا۔
जिगर में दर्द कौम का, नजर में मुस्कुराहटें, वो सुन रहा है रूह जिंदगी की सर उठा उठा, वो गिन रहा है वक्त की हर वक्त की आहटें, कि उसके दिल में कौम का अजब एहतराम था, वो कायदे अवाम था, वो कायदे अवाम था। भुट्टो के केस को अगर देखा जाए तो भुट्टो की फांसी के 32 साल बाद पीपी के शरीक चेयरमैन आसफ अली जरदारी के रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट ने केस की समाअत शुरू करते हुए लार्जर बेंच तश्कील देने का हुक्म दिया था, और इस बेंच ने बाद में जुल्फकार अली भुट्टो की फांसी को एक अदालती कत्ल यानी जुडिशरी मर्डर करार दिया था। इसके अलावा कायदे अवाम के नाम से मंसूब इदारे कायदे अवाम, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जामिया शहीद जुल्फकार अली भुट्टो बराए तिब। इसके अलावा अगर बात की जाए जुल्फकार अली भुट्टो की जिंदगी के हवाले से कुछ मुख्तसर खाका अगर मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं तो वो कुछ ऐसे है कि जुल्फकार अली भुट्टो वजीर खारजा रहे 15 जून 1963 से 31 अगस्त 1966 तक। उसके बाद सदर पाकिस्तान रहे 20 दिसंबर 1971 से 13 अगस्त 1973 तक। और आप इसके अलावा वजीर आजम पाकिस्तान रहे 14 अगस्त 1973 से 5 जुलाई 1977 तक। अगर आपकी पैदाइश पर बात की जाए तो 5 जनवरी 1928 को लाड़काना में पैदा हुए और 4 अप्रैल 1979 को 51 साल की उम्र में रावलपिंडी जेल में उनको फांसी दी गई। आपका मदफन मज़ारे कायदे अवाम लाड़काना में है। जुल्फकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को जो इल्मी खजाना, जो तरक्की और जो चीजें अता की थी, आज तक दोबारा से कोई भी पाकिस्तान का वजीर आजम वो सब कुछ पाकिस्तान को नहीं दे सका। उनके क्रेडिट पर सबसे बड़ा क्रेडिट आईने पाकिस्तान की तख्लीक है। मैं दुआ गो हूं कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की नसीब फरमाए। इजाजत चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए रोशन सितारे के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।